अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रा अकेडमी की तरफ से मैं हाजिर हुई हूँ आपके लिए सूरह कहफ लेकर के। इसकी तिलावत करेंगे आज इंशाअल्लाह। सूरतुल कहफ मक्किया वहिय आयातुन व अशर आयातुन व इसना अशर रुकू। सूरतुल कहफ के 11 रुकू हैं और 110 इसमें आयतें हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवजा। قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم.
माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इसका एक रुकू मुकम्मल हो चुका है। सूरह कहफ का अब दूसरा रुकू इंशाअल्लाह हम डालेंगे। अगर आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो अगर आपको मेरी तिलावत अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक करें और इसको शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सवाब जारिया भी बने। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।